Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you all? I hope you are doing well and also hope to take care of yourself these days. Last video lecture, I will complete the topic uh, a societal foundation of education and the topic of society and education, Muashra or Talim. So today I will start the next topic, Muashra or Talimi Adara, society and education institution. So let's start. कदीम मुआशरे में इंसानी ज़रूरियात महदूद थी, यानी एक हद से ज़्यादा नहीं थे, और मुआशरा ज़्यादा तरक्की याफ्ता नहीं था। इसलिए वालिदैन के लिए बच्चों को मुआशरती इक़्तिदार की तालीम देना मुश्किल ना था। मगर रफ्ता रफ्ता मुआशरे की तरक्की के साथ साथ इंसानी ज़रूरियात में भी तब्दीली के नतीजे में बच्चों को घर में तालीम देना मुमकिन ना रहा। इस ज़रूरत के पेश नज़र बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए तालीमी इदारे कायम किए गए जो बच्चों की ज़रूरियात की तकमील कर सके। इस तरह रस्मी तालीमी इदारे वजूद में आए ताकि अफराद मुआशरा इन अदारों में तालीम हासिल करके अपने लिए मुआशरे में मुकाम बना सके और मुआशरे की तामीर में भी अपना किरदार अदा कर सके, जिसमें स्टूडेंट्स को डिसिप्लिन वगैरह सिखाया जाता था। तालीम और मुआशरे का बाहमी ताल्लुक बहुत गहरा है। इनमें हम आहंगी का पाया जाना ज़रूरी है, इसलिए अच्छे नतीजे हासिल किए जा सकते हैं। दुनिया की बदलती हुई ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अमल तालीम में मुसलसल और सोची समझी तब्दीलियाँ ज़रूरी हैं, ताकि तालीम बदलते हुए वक्त के तकाज़ों का साथ दे सके और मुआशरा को खूब से खूब तर बनाने में अपना फ़आल और मुतहरिक किरदार अदा कर सके। अच्छी तालीम मुआशरे की अहम ज़रूरियात को फरामोश नहीं कर सकती। मुआशरे में मदरसा का किरदार। मदरसा एक मुआशरती मरकज़ की हैसियत रखता है जो तलबा के लिए ऐसे तजर्बात फराहम करता है जिनसे गुजर कर उनकी खुदादाद सलाहियतें बेदार होती हैं। इनमें इज्तिमाई ज़िंदगी बसर करने का शौक़ पैदा होता है। मदरसा में बच्चे मुख्तलिफ़ ख़ानदान और घरानों से आते हैं और वो मुख्तलिफ़ मुआशी पस मंज़र रखते हैं। बाज़ औक़ात शौरी तौर पर और अक्सर गैर शौरी तौर पर मदरसे के दूसरे बच्चों से मुतासर होकर मुनज़्ज़म मुआशरती ज़िंदगी बसर करने के काबिल हो जाता है। यहाँ बच्चा जो कुछ सीखता है वो अपने घर, मोहल्ले या मुआशरे में नहीं सीखता। मदरसे को पूरे मुआशरे की तायद और हमायत हासिल होती है, इसलिए इसमें बच्चों की शख्सियत बेहतर और किरदार की तब्दीली ज़्यादा मौसर तरीके से होती है। मुआशरा ही तालीमी अदारे कायम करता है, इसलिए मुआशरे की ये ज़रूरत होती है कि वो मदरसा ना सिर्फ बच्चों की हमा पहलू तरबियत का एहतमाम करे, बल्कि ऐसे अफराद तैयार करे जो मुआशरे की तालीम और तरक्की में अपना किरदार बतरीक एहसन अदा कर सके। चुनांचे मुआशरा की तालीम के लिए ज़रूरी है कि वो फ़र्द और मुआशरा दोनों की तकमील की ज़रूरियात की तकमील कर सके। तालीम के मुआशरती असास के चंद अहम निकात दरअसल हैं। नंबर 1, तालीमी इदारा दरहकीकत एक मुआशरती इदारा और निज़ाम तालीम बराह रास्त मुआशरे के मसाइल और ज़रूरतों से मुतासिर होता है। हर मुआशरा की मुनफरद खुसूसियात होती हैं। वो अपनी इक़्तिदार, रवायात और तहज़ीब और सकाफ़त रखता है। ज़िंदा कौमें अपनी इक़्तिदार और रवायात को ज़िंदा रखती हैं। नंबर 2, पाकिस्तान एक इस्लामी नज़रियाती मुमलकत है, इसलिए यहाँ की तालीम में इस अहम नुक्ता को पेश नज़र रहना चाहिए कि मालिक हकीकी अल्लाह ताला की ज़ात है। तालीम को इस बुनियाद पर इस्तवार करने के नतीजे में एक ऐसी शख्सियत तैयार होनी चाहिए जो अपनी पूरी ज़िंदगी अल्लाह के तसर्रुफ़ यानी अल्लाह की तारीफ़ और इताअत में देकर अपने हर मामले में अल्लाह के अहकाम की पैरवी करे। नंबर 3, तालीम के ज़रिए बच्चों को ये एहसास दिलाया जाए कि सारी इंसानियत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है। इंसानी वहदत और मुआशरती मसावत तो रवादारी की बुनियाद पर मुआशरे की तश्कील की जाए। नंबर 4, तमाम मुसलमान आपस में अख़ुवत और वहदत के रिश्ते में मुंसलिक हैं, यानी अख़ुवत और भाईचारे के रिश्ते में। इनमें नज़रियाती हम-आहंगी और फ़िक्री और अमली मुताबिकत के लिए ज़रूरी है कि मुआशरे की तश्कील और तामीर इस्लामी अख़ुवत और भाईचारे की बुनियाद पर की जाए। नंबर 5, तालीम अफराद मुआशरा में इज्तिमाई ज़िम्मेदारी का तसव्वुर उजागर करती है। निज़ाम तालीम पूरे मुआशरे में ये एहसास पैदा करता है कि मुआशरा अच्छाइयों को फैलाने और नेकियों को कायम करने वाला हो और बुराइयों को रोकने वाला हो। नंबर 6, तालीम के अहम मुआशरती किरदार। मुआशरती बुनियाद के हवाले से तालीम के 3 अहम मुआशरती किरदार हैं। तालीम मुआशरे की दायमी कदरों की हिफाजत के साथ साथ आइंदा नस्लों तक मुंतकिल करे।
تعلیم معاشرتی اقدار اور تجربات، تنقید اور تطہیر کے بعض مفید تجربات، مشاہدات اور معلومات طلباء کی نئی نسل تک منتقل کرتی ہے۔ نمبر 3، تعلیم کا یہ کام صرف اقتدار کی منتقلی اور اصلاح تک محدود نہیں، بلکہ وہ تخلیق سے کام لے کر معاشرتی ترقی کے لیے بھی اپنا کردار ادا کرتی ہے تاکہ مستقبل کے مسائل بھی حل ہو سکیں۔ اینڈ دی نیکسٹ ٹاپک از تعلیم کی معاشی بنیادیں۔ کسی بھی معاشرے کی ترقی اور خوشحالی کا دارومدار اس کے معاشی وسائل اور ان کے صحیح استعمال پر ہے۔ اگر قدرتی وسائل موجود ہوں لیکن معاشرہ ان وسائل سے آگاہ نہ ہو اور ان کے استعمال میں نہ لائے تو ان وسائل کا ضیاع ہوتا ہے، یعنی یہ وسائل ختم ہو جاتے ہیں اپنے آپ۔ اسی طرح وسائل کی کمی بھی معاشرے کی اقتصادی ترقی پر اثر انداز ہوتی ہے۔ وسائل کی کمی کو محنت اور بہتر منصوبہ بندی سے کسی حد تک پورا کیا جا سکتا ہے۔ تعلیم ہی ایسا عمل ہے جس کی مدد سے طلباء کو معاشی ترقی میں اپنا مثبت کردار ادا کرنے کے لیے تیار کیا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ، تعلیم اور معاشیات کا باہمی تعلق۔ تعلیمی ادارے افراد معاشرہ کو مختلف پیشوں کے لیے زیور تعلیم سے راستہ کر کے معاشرے کی ضروریات کو پورا کرنے میں مدد دیتے ہیں، اور ان کے اثرات نہ صرف معاشرے کی سماجی، سیاسی اور گھریلو زندگی پر پڑتے ہیں بلکہ ملک میں معاشی خوشحالی کی راہ ہموار ہوتی ہے۔ ملک کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ ملک میں تعلیم و تربیت کا ایک ایسا نظام ہو جو معاشرے کے ہر شعبے زندگی کے لیے موزوں افرادی قوت مہیا کرنے کا اہل ہو۔ گویا ملک کے نظام تعلیم میں معاشی ترقی کے لیے مندرجہ ذیل خصوصیات پائی جانی چاہیے۔ نمبر 1، نظام تعلیم طلباء کو ایسے مواقع فراہم کرے مواقع کہ وہ اپنی فطری صلاحیتوں کو مظاہرہ کر سکیں۔ طلباء کی صحیح سمت میں رہنمائی کرے تاکہ وہ اپنی صلاحیتوں اور رجحانات کے مطابق مناسب پیشوں کا انتخاب کر سکیں۔ نمبر 3، صنعتی، تجارتی اور زرعی تعلیم کا خاطر خواہ انتظام کرے۔ نمبر 4، فنی اور پیشہ ورانہ تعلیم کے حصول کے لیے ذرائع فراہم کرے۔ نمبر 5، سائنس اور ٹیکنالوجی میں ترقی کے لیے مناسب اور اہل افرادی قوت۔ نمبر 6، معاشرتی، سیاسی اور اقتصادی ترقی میں مددگار ثابت ہوں۔ نمبر 7، ابتدائی تعلیم پر توجہ کے نتیجے میں طلباء کی تعلیمی بنیادوں کو مضبوط اور پائیدار بنائے۔ نمبر 8، نصاب تعلیم میں بدلتے ہوئے حالات اور تقاضوں کے مطابق تبدیلی اور ترمیم کی گنجائش رکھے۔ نمبر 9، تعلیمی ادارے میں جدید علوم پر تحقیق کے مواقع فراہم کریں۔ نمبر 10، مجموعی طور پر ایسے حکمت عملی وضع کر کے انہیں جدید خطوط پر اس طرح استوار کرے جو معاشی ترقی کے سیاست، سماجی اور معاشرتی ترقی کی رفتار کو بھی تیز کرے۔ تعلیم کی معاشی بنیادوں کے لیے مندرجہ ذیل نکات اہم ہیں۔ نمبر 1، تعلیم کی معاشی احساس میں طلب حلال اور اجتنابات حرام کا خاص خیال رکھا جائے۔ نمبر 2، کسب حلال کے ذرائع میں حلال و حرام اور جائز اور ناجائز کی تمیز ضروری ہے۔ نمبر 3، انسانوں اور افراد معاشرہ کی جائز معاشی ضروریات کی تکمیل کے لیے معاشی وسائل کی تلاش اور فراہمی پر خصوصی توجہ دی جائے۔ نمبر 4، کسب حلال کے لیے مختلف پیشوں کے لیے ماہرین کی تیاری کے لیے پیشہ ورانہ پہلو کو پیش نظر رکھنا ضروری ہے۔ نمبر 5، تذکیر کائنات کے اصولوں کو پیش نظر رکھ کر کائنات کے اندر پوشیدہ خزانوں کا کھوج لگایا جائے اور وسائل رزق کی تلاش کے لیے مادی اور معدنی وسائل کو بروئے کار لایا جائے۔ نمبر 6، تعلیم کے ذریعے افراد معاشرہ میں محنت میں عظمت کے اصول کو اجاگر کیا جائے۔ نمبر 7، معاشی ترقی کی راہ میں بدعنوانی، کرپشن اور ہر قسم کے استحصال اور ناجائز ہتھ کنڈوں کے ذریعے دولت کے حصول کی حوصلہ شکنی کی جائے۔ نمبر 8، معاشرے میں پسماندہ اور محروم طبقات کو معاشی لحاظ سے اوپر اٹھانے کے لیے اسلامی اخوت اور اسلام کے معاشی تصورات کو افراد معاشرہ کے ذہنوں میں اجاگر کرنے کے لیے تعلیم کو ذریعہ بنایا جائے۔ مندرجہ ذیل بالا باتوں میں پیشہ ورانہ محاورتوں کے ساتھ ساتھ اللہ کی رضا کا جذبہ پیدا کرنے اور آخروی زندگی کی تیاری کا اہم مقصد نظروں سے اوجھل نہ ہونے پائے۔ Is this have any question, any word issue in these topics? Write in your comment. Take care of yourself. Allah Hafiz.